अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। नाज़रीन, अब हालात जिस तरह के चल रहे हैं वो तो आपकी नज़रों से पोशीदा है ही नहीं है। आए दिन कोई ना कोई चिंडो खड़ा होता है और बकवास करता रहता है। नाज़रीन, अब इस वक्त में ये गौर करने की ज़रूरत है कि जब हर आदमी फ़िक्रमंद है और जब हर आदमी का दिल बेचैन और मुज़तरब है, तो अब इस वक्त में आखिर वो क्या वजूहात है जिनकी बिना पर यह कौम खड़ी नहीं हो पा रही है। अगरचे कुछ अल्लाह के शेर खड़े हुए हैं, जैसे मैंने अभी पिछली वीडियो में आपके सामने जिक्र किया था गालिबन कल, कि कुछ अल्लाह के शेर खड़े हुए हैं, सैयद इम्तियाज़ जलील जैसे और तौक़ीर रज़ा ख़ान साहब जैसे और बड़े लोग हैं जो मुस्तकिल खड़े हो रहे हैं। और सब लोगों की अक्सर व बेशतर आवाज़ यही है कि अब घरों में बैठ कर के ब्रीफिंग देने से कुछ नहीं होगा, रोडों पे आना होगा। उसका वाहिद हल यही है, जैसे मैंने चंदर शेखर आज़ाद साहब का भी वीडियो आपको सुनवाया था, कि उन्होंने कहा था कि अगर ये कानून पास होता है तो हम सड़कों पर उतर के आएंगे। तो वो तो कह रहे हैं हम 20-25 करोड़ होकर के यहाँ बैठे हुए क्या कर रहे हैं और हम क्यों आने की सोच नहीं रहे हैं। तो नाज़रीन, आवाम तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले से भी बेदार है, हम आवाम की गलती बिल्कुल नहीं निकाल सकते, इसलिए कि आवाम वही आवाम है जो जमीयत की एक आवाज़ पर 10-15 लाख में रामलीला ग्राउंड के अंदर जमा हो जाती है। और जब शेख हिंद एक्सप्रेस देवबंद से जाती है हैदराबाद के लिए, वहाँ पर भी उसको इतनी भरती है वो कि हालत ख़राब हो जाती है। तो आवाम तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने बुज़ुर्गों के इशारों पे चलने वाली है ही। लेकिन अब इस वक्त में ज़रूरत इस बात की है कि हम ये सोचें कि आखिर ये बदतमीज़ी का सैलाब ये कहाँ जा कर के रुकेगा, और इसे रोकने के लिए हम मुत्तहिद होकर के खड़े क्यों नहीं हो पा रहे हैं। और जैसे मौलाना उमरीन महफूज रहमानी ने की वीडियो मैंने आपके सामने रखी थी कि ये मशरिक़ से लेकर मगरिब तक फैली हुई मिल्लत, अगर ये अभी 70 सालों से धोखा खा खा कर अब अगर ये अभी तक भी इसी चक्कर में रही तो फिर लानत है इस इतने लंबी फैली हुई मिल्लत पर। लेकिन इसमें नाज़रीन, मैं कल एक देख रहा था, एक सिख भाई हमारे, उनकी वीडियो है कि उन्होंने एक बहुत कीमती बात की तरफ इशारा किया है। हालांकि ये इशारा महमूद पराचे साहब भी कर चुके हैं, जो बहुत सीनियर वकील हैं, जिनको कुछ लोगों ने गद्दार भी कहना शुरू कर दिया सोशल मीडिया पर। कल मैं एक वीडियो देख रहा था, कोई उनको कह रहा था उनको अपनी पार्टी में शामिल नहीं किया इसलिए वो बात कर रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है नाज़रीन, हकीकत बात यह है कि जो हमारे सिख भाई कह रहे हैं उसको ध्यान से सुनिएगा कि अब इस वक्त में मुसलमान आवाम की गलती नहीं है, क्योंकि मुसलमान आवाम तो अपने कायदीन की आवाज़ पर फ़ौरन कान लगाए बैठी है और हरकत करने के लिए तैयार है। उसका जीता जागता सबूत ही है, अभी मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जो मसला चल रहा तरमीम बिल का, उसमें एक 3-4 दिन मिले, 3-4 दिन 5 दिन, उसी में 3.5 करोड़ आरा मौसूल हुई भेजी गई। ये सिर्फ इसी के तनाजुर में भेजी गई कि मुसलमान आवाम अल्हम्दुलिल्लाह बेदार है, सोशल मीडिया से जुड़ी हुई है। अब इस वक्त में ज़रूरत इस चीज़ की है कि जो जिम्मेदारान है वो पड़े हुए क्या कर रहे हैं। वो कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो मीर जाफ़र या मीर कासिम की शक्ल में मुस्तकिल वो जिम्मेदारी का ढोंग कर रहे हों और अंदर मामला कुछ और हो, जैसे कुछ लोगों ने कहना शुरू भी किया है। हम ये तो नहीं कह सकते, बहरहाल चूँकि अल्लाह जिसको जिस मकाम पर बिठाता है अल्लाह उसे काम भी लेता है। लेकिन ये सोचने की ये ज़रूरत है और जहनों में ये बातें आनी शुरू नहीं बल्कि ज़बानों पर ये बात आनी शुरू हो गई हैं। और कुछ लोग कह रहे हैं कि मेरे सामने लाओ और मैं इतने सबूत दूंगा कि कमरे भी कम पड़ जाएंगे, और सारी चीज़ें हैं वो आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं। अब इस वक्त में तो मुझे आपके सामने ये बात रखनी है कि अब इस वक्त में जो तंजीमों के सरबराह हैं वो बेदार हो जाएं, वरना वो दिन दूर नहीं है जब ये आवाम धक्का मार के और ख़ुद खड़ी होगी और कोई सैयद इम्तियाज़ जलील जैसा अल्लाह का नेक बंदा, असदुद्दीन वैसा जैसा अल्लाह का नेक बंदा उठेगा और फिर इनकलाब आएगा और फिर इंतशार होगा कि लोग देखते रह जाएंगे, चाहे वो कोई सी भी किसी तरह का मसला हो। अगर वक्त पर नहीं जाग तो रहे हैं, अगर वक्त पर खड़े नहीं हुए तो फिर याद रखें अल्लाह तबारक व तआला खड़े होने वाले से काम लेता है, बैठने वाले से अल्लाह तबारक व तआला काम नहीं लेता है। उससे जीता जागता सो सैयद इम्तियाज़ जलील साहब की ये रैली है, जिसकी वीडियो आपको कल दिखाई गई थी, इंडिया टीवी वाले की बात भी आपको उसमें दिखाई गई थी। अब वो सिख भाई की वीडियो सुनेगा, वो क्या कह रहा है कि आवाम की गलती नहीं है, आवाम तो हमेशा बड़ों की आवाज़ पर लब्बैक कहने वाली रहती है। यहाँ पे गलती जो है वो गलती उन तंजीमों के सरबराहों की है जो कौम से करोड़ों खरबों रुपया तो इकट्ठा कर रहे हैं, लेकिन सामने आकर के मुस्तकिल प्लेटफार्म पर खड़े होकर के जो और तो काम हो रहे हैं, फसाद होने के बाद घर ही बन जाते हैं, 50 घर बनते हैं, 30 घर बनते हैं, 200 घर बन जाते हैं,
لیکن پہلے سے اس کی روک تھام مستقل پلاننگ کے ساتھ کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ جب سب کچھ ایک آواز پر لاکھوں 10-20 لاکھ آدمی جمع ہو سکتے ہوں اور مستقل 2-4-5 کروڑ روپے ختم ہو سکتے ہوں، تو پھر ایسا کیوں نہیں ہو رہا ہے کہ علاقہ وائز، محلے وائز مستقل ممبرشپ میں جہاں 1-1 روپے کی رسیدیں کاٹی جاتی ہیں، اور بھی بہت سارے طریقے، بہت ساری چیزیں ہیں، تو پھر یہ مستقل محلہ وار یا گلی وار اس طرح سے ممبرشپ کر کے لوگوں کو متحرک کیوں نہیں کیا جاتا ہے، تاکہ اصلاح معاشرے کا بھی ایک نظام زندہ ہو، اور اسی کے ساتھ ساتھ مستقل یہ جو لاؤبالی پن چل رہا ہے کہ ایک نوجوان کو اٹھایا جاتا ہے، اس کو لے جا کے مار دیا جاتا ہے، ٹانگیں توڑ دی جاتی ہے۔ گجرات کا ماڈل آپ کے سامنے ہے کہ 27-28 لڑکوں کو لے جا کر رات میں ٹانگ توڑ دی اور صبح لے جا کر چھوڑ دیا۔ اس طرح کے جو حالات چل رہے ہیں، جب 2 لڑکے اٹھتے ہیں تو ان کے پیچھے 100 آدمی کیوں نہیں جاتے کہ یہ آخر تم کیا کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو، کس نے تمہیں ہمت دی ہے؟ ابھی ممبئی کا یہ کسی جگہ کا واقعہ ہے کہ مسجد ڈھانے کے لیے گئے اور وہاں پہ عوام اکٹھا ہوئی تو وہ قانون رات میں واپس لینا پڑا۔ تو یہ اب اس وقت میں ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ ان کی سردار صاحب کی ویڈیو سنیے گا، اور یہ ہماری جو تنظیم کے ذمہ داران ہیں وہ جاگیں۔ اگر نہیں جاگے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی سے بھی کام لیتا ہے، کسی طرح لے سکتا ہے۔ اس کا جیتا جاگتا ثبوت ہمارے سامنے سید امتیاز جلیل کے یہ عظیم الشان ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر سا ریلی ہے جو ممبئی کی طرف کوچ کر رہی ہے، جس کے بارے میں کل آپ کو بتا دیا گیا تھا، اور یہ ریلی آج پہنچ چکی ہوگی۔ آج جو کچھ ہوگا فیصلہ ہو جائے گا، لیکن یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ عوام بیدار ہے، بے چین بھی ہے، مضطرب بھی ہے، اور جہاں کہیں وہاں آنے کے لیے تیار ہے، لیکن ان کو لیڈ کرنے والے جو لیڈر ہیں وہ مستقل جانا یہ تو دھوکہ دے رہے ہیں۔ معذرت کے ساتھ بہت بھاری الفاظ ہیں، یہ تو دھوکہ دے رہے ہیں، اور یہ پھر ان کو کچھ ڈر ہے اندر راز کھلنے کا، سیکرٹ راز کھلنے کا، جس کی وجہ سے وہ علی الاعلان یہ قدم نہیں اٹھا پا رہے ہیں، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تھوڑی مہلت دے کر کے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ دوسروں سے کام لے لیتے ہیں۔ یہ اس کا نظام جاری ہے، ساری ہے۔ ان سکھ صاحب کی ویڈیو دیکھے گا آپ، ہمارے سکھ بھائی، یاد رکھنا آپ یہ بات۔ سر مسجدوں پہ تو کھدائی شروع ہو گئی ہے، حملے کیے جا رہے ہیں، اگر گرودوارے پہ آ گیا تو سکھ دیکھیے ایک چھوٹی سی بات یاد رکھیے، آج اگر یہ مسجدوں پہ ہو رہا ہے تو کہیں نہ کہیں مسلم سنگٹھن کی کمی ہے۔ آج مسلم لوگوں کی کمی نہیں ہے، یہ سنگٹھن کی کمی ہے۔ سنگٹھن کیوں بنتے ہیں آپ یہ بات بتائیے؟ سنگٹھن ایک تو ہوتی ہے، سنگٹھن ایک طاقت ہوتی ہے، پر آج کوئی مسلم سنگٹھن کسی مسجد کے خلاف ہمیں روڈوں پہ نظر نہیں آتا، مورچہ کھولتا نظر نہیں آتا۔ آج وہ سب لوگوں کو لوکتانترک طریقوں کا استعمال کر کے مودی جی کا وروଧ کرنا چاہیے، پر اگر یہ گرودواروں کے اوپر ایک بات آ گئی تو یاد رکھنا مودی جی سنسد کے باہر سے ایک بھی بی جے پی کے نیتا کا نکلنے کا راستہ بند کر دیں گے۔ آپ گرودوارہ کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی مت دیکھنا، یہ دیش کے وہ شیروں کی قوم ہے کہ اگر آپ نے آنکھ اٹھائی تو آپ کی سنسد کی جو عمارتیں ہیں اس کی بھی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ مسلم دھرم سنسد چل رہا ہے دیوبند کے اندر، اس میں مولانا کہہ رہے ہیں کہ مسلمان کے اوپر جتنا ظلم ہو جا رہا ہے ہم سہ لیں گے، لیکن لیں گے، یہ کمزوری ہے، یہ کمزوری ہے میرے بھائی، سہنا اس کو نہیں کہتے۔ آپ کو ایک بات پتہ ہونی چاہیے کہ آپ اگر ظلم کو سہ رہے ہو، یہ تو آپ کی میرے کو لگتا ہے ہر دھارمک کتاب کا حصہ ہوگا کہ ظلم کو سہنا کو بھی ایک بہت بڑا پاپ ہے۔ آج اگر آپ ظلم کو برداشت کرو تو یہ بھی ایک بہت بڑا آپ سے وہ ہو رہا ہے ظلم ہے۔ تو آج یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مسلم سنگٹھن کے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں ان کو یہ ڈر ہے کہ ہمیں بھی جیل میں ڈال دیا جائے گا، اور اس لیے وہ لگاتار لوگوں نے شانتی بنانے کی بات کرتے ہیں۔ ارے ہم کون سا کہہ رہے ہیں مسلم سنگٹھن تلوار نکالو، ہم کون سا کہہ رہے ہیں بم نکالو؟ ارے سڑکوں پہ تو نکلو، جھنڈے تو اٹھاؤ ہندوستان کے، جگہ جگہ ترنگا یاترا تو نکالو، اپنی ایکتا کا پریچے تو دو۔ ہم تم مسلم سنگٹھنوں سے یہ نہیں کہہ رہے کہ تم تلوار نکالو، تم بم اٹھا لو اور مسجدوں کے سرکشا کے لیے بم مارو جگہ جگہ، پر مسجدوں کی سرکشا کے لیے دھرم گروؤں کو آگے آنا پڑے گا، سڑکوں پہ لیٹنا پڑے گا، لوکتنترک طریقوں کا استعمال کرنا پڑے گا، سنویدھان کے حساب سے وروध کرنا پڑے گا، گاندھی جی کی آتما ان کے اندر آنی چاہیے مسلم سنگٹھنوں کے اندر، تب دیش کی مسجد بچے گی، تب دیش کا بھائی چارہ بچے گا۔ پر وہ مسلم سنگٹھن ڈرپوک ہیں، ان مسلم بڑے بڑے نیتاؤں کو ڈرپوکی کا خطاب دینا چاہیے جو صرف اور صرف بی جے پی کا ووٹ کاٹنے کا کام کرتے ہیں، کانگریس پارٹی کا اور بی جے پی کا سپورٹ کرتے ہیں۔ آج بڑے بڑے میں نام نہیں لوں گا، ایسے کتنے سارے بی جے پی کے پروکتا اور نیتا ہیں جو بی جے پی کو انڈائریکٹلی مسلم سنگٹھن سپورٹ کرتے ہیں۔ اس مسلم سنگٹھنوں کو سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے بھائی چارے کو بنایا جاتا ہے، سڑکوں پہ اترنے کی ضرورت ہے۔ سر یہ جو چل رہا ہے مسجد کو لے کر، یہ آخر بند کیسے ہوگا؟ یہ بند ایسے ہوگا جب مسلم سنگٹھن اور ہر عام آدمی سڑکوں پہ اترے گا، اور یہ صرف مسلمانوں کی بات نہیں ہے، یہ سبھی دھرموں کے لوگوں کو۔ آج بہت سارے آپ کو پتا ہوگا ہندوستان کے اندر اگر 135 کروڑ کی آبادی ہے تو اس میں 20-50 کروڑ وہ بھی لوگ ہیں جو سیکولر سوچ رکھتے ہیں۔ ان سیکولر سوچ والے لوگوں کو آپ کو ساتھ لینا پڑے گا۔ یہ سب مسلم سنگٹھنوں کو سڑکوں پہ مورچے کھولنے پڑیں گے، کیونکہ یہ صرف دھرم کی بات نہیں ہے، میری بات سنیے، یہ ایک آتم سمان کی بات ہے۔ آج یہ گروؤں کے آتم
आत्मसम्मान की बात है, तुम हमारे गुरुओं के आत्मसम्मान को पैरों तले रोंद रही हो। तुमने मोहम्मद साहब के बारे में बोला, कभी तुम सिख गुरुओं के बारे में बोलते हो, कभी तुम हिंदू गुरुओं के बारे में बोलोगे। ये क्या कर रहे हो मोदी जी? अगर बोलना है, अपना मुंह खोलना है आपके नेताओं को, तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करो और बताओ तुमने लॉकडाउन का 20,000 करोड़ रुपए जो हजम किया वो कहाँ गया। तुम ये जो बना